वेलकम है नाज़रीन। ईद की खुशियाँ आपको मुबारक हो, पूरे पाकिस्तान को खुशियाँ मुबारक हो और पाकिस्तान हमेशा आबाद रहे और पाकिस्तान हमेशा पुरअमन रहे। हमारे ऊपर, आपके ऊपर, हम सब के ऊपर ज़िम्मेदारी आयद होती है कि हम अपने मुल्क के लिए कंट्रीब्यूट करें, लोगों के लिए कंट्रीब्यूट करें और ये सिस्टम चलता रहे और इसी तरह हम आगे बढ़ते रहें। बहुत से चैलेंजेस हैं इस मुल्क को, हर दुनिया में हर मुल्क को अपने चैलेंजेस हैं। अमेरिका से लेकर आप पूरी दुनिया के अंदर जाएं, उन ममालिक के अपने चैलेंजेस हैं, हमारे भी अपने चैलेंजेस हैं। हम एक कौम है, हमें अपना एक मुल्क है, वतन है। उनसे पूछें जिनके पास अपना मुल्क नहीं है, जिस तरह फ़लस्तीन हो, जिस तरह यूक्रेन हो, दुनिया के और ममालिक हो, वहाँ उनकी क्या कैफियत है। मुझे ज्वाइन किया है, इंटेलेक्चुअल हैं, एकेडमिक हैं और हमेशा उन्होंने सिंध पुलिस के साथ और ख़वातीन के हवाले से, बच्चियों के हवाले से उनकी एक बड़ी कंट्रीब्यूशन है। वो रात को 2-3 बजे भी उनका मैसेज यही होता है कि यहाँ किसी बच्ची के साथ ये हादसा पेश आया है। हमारी सोसाइटी के अंदर ऐसे दरंदे लोग हैं जो बच्चियों के साथ, बहन बेटियों के ऊपर तशद्दुद करते हैं। हम सब इसके लिए उनका साथ दें। लॉ इज़ माई प्रोटेक्टर, मैं ख़ुद उसका मेंबर हूँ। मैं पहली ऑर्गेनाइजेशन है पाकिस्तान में जो उनकी वजह से उनकी ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा बना। वो मुझे अपनी फैमिली की तरह हैं। फौजिया तारिक साहबा मेरे साथ हैं। ईद की खुशियाँ आपको मुबारक हो। थैंक यू सो मच इम्तियाज़, आपको भी बहुत मुबारक हो। मेरे बहुत आप स्ट्रेस लेती हैं और मतलब इतना तो मैं भी स्ट्रेस नहीं लेता। आपका 3-4 बजे SMS भी मेरे पास आता है और हमेशा आप जो है ना, ये बहुत अपनी सोसाइटी के लिए, यहाँ के लोगों के लिए, कराची के लिए, न सिर्फ सिंध के लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए आप कंट्रीब्यूट कर रही हैं। आपको ईद की खुशियाँ मुबारक हो। थैंक यू सो मच इम्तियाज़, मेरी तरफ से आपको भी और सब लोगों को बहुत बहुत ईद मुबारक। मुझे ज्वाइन किया दूसरी शख्सियत, नजरियाती तौर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से पूरा घराना। उनके वालिद साहब को भी मैं अच्छी तरह जानता था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए शायरी करते थे और उनकी वालदा एक मिडिल क्लास से लेकर आगे हम सब का रोल मॉडल हैं। हम जितने भी, मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से मेरा ताल्लुक़ है, मैं हमेशा मिडिल क्लास के लोगों को आगे देखता हूँ तो मुझे बड़ी खुशी होती है। उनकी वालदा MNA से पहले भी वैसी थी, 2 दफ़ा MNA, आज भी MNA है, वो वैसी हैं, वो तब्दील कभी नहीं हुई। शाहिदा रहमानी साहबा की बेटी हैं, सैयदा वजिया रहमानी साहबा मेरे साथ हैं। बड़ी एक्टिव और डायनामिक सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, अपनी जमात को बड़ा बेहतरीन अंदाज से सपोर्ट भी करती हैं, डिफेंड भी करती हैं। आपको ईद की खुशियाँ मुबारक हो। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच फॉर वेरी नाइस इंट्रोडक्शन एंड आपको भी ईद मुबारक। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग एंड आप शुरू से हमारी फैमिली का पार्ट रहे हैं। आपको, आपकी फैमिली को, पूरे पाकिस्तान को ईद मुबारक। फौजिया साहब, आपकी तरफ आऊँगा। एक हमारी सोसाइटी के अंदर वो जो कि कंट्रीब्यूशन थी, हर कोई बंदा कंट्रीब्यूट करे, वो चीज़ नहीं रही। ब्लेम शिफ्ट करते हैं, दूसरा चेंज हो, दूसरा बेहतर हो, हम खुद ना हो। क्या कहेंगे? जी, ये बात तो आप सही कह रहे हैं, बिकॉज इट्स वेरी इजी टू ब्लेम अदर्स और दूसरों पे उंगली उठाना बहुत आसान है। और जब से मैंने सिंध पुलिस के साथ काम करना शुरू किया है, वेयर एवर आई टॉक, वेयर एवर आई कोऑर्डिनेट पुलिस के हवाले से, तो आपको पता है जो पुलिस को लोग कहते हैं और जो व्यूज़ हैं उनके बारे में, तो अपना रोल कोई नहीं देखता कि वो क्या प्ले कर रहा है, अपनी कंट्रीब्यूशन कोई नहीं देखता क्या प्ले कर रहा है, बट एवरीवन इज़ देयर टू ब्लेम अदर्स। तो एज़ फार एज़ माई एक्सपीरियंस इज़ कंसर्न कि दूसरों पे उंगली नहीं उठानी चाहिए। आप कितना कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, आप क्या रोल प्ले कर सकते हैं, आपको उस पर ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। अब अगर हम पुलिस और कंप्लेनेंट्स के उस पर आ जाएं, आई नो देयर इज़ ए कम्युनिकेशन गैप। पुलिस स्टेशंस को अभी इम्प्रूव होने के लिए आई थिंक बहुत सारा मज़ीद टाइम चाहिए, बट कोई कंप्लेनेंट्स भी कम नहीं है। वो भी चूँकि वो हमारा सिस्टम ऐसा है, पुलिस की रेपुटेशन ऐसी है, तो वो इल्ज़ाम लगाने में, चाहे बेचारे ने, किसी ने, ऑफिसर ने कुछ किया हो या नहीं किया हो, तो वो इमीडिएटली यही बोलेंगे, आईओ ने पैसे लेके एक्यूज को छोड़ दिया, मेरी FIR SHO नहीं। अभी गेट पे होंगे पुलिस स्टेशन के, लेकिन पहले से ही उनके माइंड में ये चीज़ें चलनी शुरू हो जाती हैं। तो मैं लोगों को कहती हूँ कि भाई जाएं आप अंदर, बात तो करें पहले, उसके बाद फिर बताइएगा अगर आपकी नहीं सुनता। तो वही बात है कि दूसरों पे आप जो है वो उंगली उठाने से, मैं यही पैगाम लोगों को दूंगी
کہ آپ اپنا پازیٹیو رول ملک کی معیشت میں، ملک کے لا اینڈ آرڈر میں، ہیومن رائٹس میں آپ اپنا رول کیا پلے کر سکتے ہیں، آپ اس پہ توجہ دیں. اور باقی کوئی بھی چیز 100% پرفیکٹ نہیں ہے، neither the officers, neither the people, neither the politicians. So we have to face flaws in every department. زبردست آپ نے بات کی ہے. نصرت صاحبہ، آپ تو بہت خریداری کرتی ہوں گی، جس طرح ہمیشہ نئے جوتے، نئی ڈریسنگ. ہاں خواتین عید کے دن تو میرے کہا آخری 10 دن ہوتی ہی مارکیٹس میں، ہاں یا نہیں؟ سچی بات بتاؤں تو پچھلے 10 سال سے میں نے کبھی عید کی شاپنگ نہیں کی، کبھی، نیور. کوئی جیولری، کوئی کپڑے، کوئی جوتے عید پہ کبھی نہیں. پی ٹی آئی کی خواتین مجھے فون کر کے بات کرتی ہیں کہ میڈم سے پوچھو کہ کہاں سے لیا ہے، ہم بھی لیں، ہم ڈائریکٹ نہیں پوچھ سکتے. اب جیولری میری دیکھیں گے تو یہ ٹرکش جیولری ہے، سوٹ میرا دیکھیں گے تو یہ سندھی سوٹ ہے، اور یہ میری ایک دوست نے مجھے گفٹ کیا تھا آئی تھنک 2 سال پہلے. تو یہ میں نے سلوا لیا اور بہترین سوٹ ہے. 2 دفعہ شاید پہنا ہے اس سے پہلے، یہ ایک دفعہ. تو پراپرلی استری ہو کے ٹنگا ہوا ہوتا ہے، جہاں مجھے جانا ہو کوئی بھی چیز وہ نکالتی ہوں، دیکھ کے اور بس پہن لیتی ہوں. اس کے لیے تیاری کی ضرورت کیا ہے، اور بازار جانے کی ضرورت کیا ہے جب آپ کے پاس ہے سب کچھ. بازار تو اس وقت چاہتا ہے نا بندہ جب آپ کو کوئی ڈیزائنر کی چیز لینی ہو، کوئی اس طرح کی چیز لینی ہو. تو آپ کو پتہ ہے میں ڈیزائنرز کے کپڑے نہیں پہنتی، میں خود بھی چھوٹی موٹی ڈیزائنر ہوں. آپ کو پتہ ہے میری ایگزیبیشنز ہو چکی ہے استنبول میں بھی، میں نے ماڈلز کے ساتھ اپنی کیٹ واک کی ہے، اور دوسری جو ایگزیبیشن ہوتی ہے وہ بھی کی ہے. پاکستان میں میری پی سی اور شیرٹن میں ہو چکی ہے. تو مجھے کوئی پوچھتا ہے نا کہ کس کے ہیں کپڑے، تو پہلے تو میں حیران ہوتی تھی کس کے کا کیا مطلب ہے، میرے کپڑے میں نے بنائے. تو پھر سب نے مجھے کہا کہ تم کرو، تم ڈیزائننگ میں آؤ، تم اس طرح نہیں اپنے آپ کو ضائع چھوڑو. تو پھر میں نے وہ کیا. میری مطلب بڑی اچھی شاپ بھی تھی، میم نصرت واحد کریشن. تو وہ پھر جب استنبول چلے گئے تو یہاں سے میں نے سب کچھ بند کیا اور وہاں چلی گئی میں. لیکن وہ جو اندر ہے نا ایک آپ سمجھ لیں انسٹنکٹ، کہ کوئی بھی چیز جب سلواتی ہوں میں تو کپڑا لیتی ہوں اور اس کے بعد سلواتی ہوں. میں نہیں جاتی کبھی بھی بازار خریدنے کے لیے ریڈی میڈ. تو وہ پھر میرا دماغ سوچنے میں لگ جاتا ہے کہ اس کو کیسے بنانا ہے. پھر میں سارا ڈرا کر کے اپنے ٹیلر کو بتاتی ہوں ایسے کرنا ہے، یہ کام کروانا ہے کسی کپڑے پہ یا کچھ. تو ہینڈ ورک ہوتا تھا میرے سارے اس پہ کپڑوں پہ. تو وہ پھر الگ سے میں نے رکھے ہوئے تھے اپنے گھر میں ہی. تو وہ سب بنا کے کر کے سلوا کے جب پہنو، خاص طور پہ جب میں استنبول میں تھی اور وہاں پہ جب ہم ریسیپشن پہ جایا کرتے تھے، ہر روز کسی نہ کسی ملک کی ریسیپشن ہوتی تھی وہاں پہ. تو وہ اتنا خوش ہوتے تھے میرے پاکستانی ڈریسز دیکھ کے کہ شام کو میں ضرور شلوار قمیض پہنتی تھی. دن کو آپ جس مرضی ہولیوں میں پھر لیں، لیکن شام کو جب ریسیپشن پہ جا رہے ہیں تو شلوار قمیض. تو اس وقت وہ بہت اچھے کمپلیمنٹس مجھے ملتے تھے پاکستانی ڈریسز کے بارے میں. ایون ساڑی جب میں پہنتی تھی تو انڈین بھاگے بھاگے آتے تھے، یہ کہاں سے لیے، کہاں سے لیے، کہاں سے بنوائی ہیں. خود لیے، کپڑا ہمارا اپنا ہے، پاکستانی ڈیزائنر ہمارے اپنے، اسٹچ کرنے والے اپنے. تو کہیں سے لینے کی ضرورت نہیں، کیونکہ لوگ پریفر کرتے ہیں کہ انڈیا کی ساڑی لیں، انڈیا کی وہ چیز لیں. تو مجھے تو کوئی اس میں چام نہیں نظر آ رہا ہوتا. میں چونکہ خود کر لیتی ہوں اس لیے مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ میں اپنے کپڑے خود پہن رہی ہوں. تو بازار کا چکر میرا نہیں ہوتا.